फ्रेंड्स, दिस इज़ मी मोहम्मद हसनैन। दोस्तों, जिस तरह कि आप सबको पता है, मैंने आपको जिस तरह थोड़ा सा बताया दैट आई एम हैविंग अ स्मॉल ट्रेनिंग विच इज़ ऑफ 2 days, और आज मेरा सेकंड डे है। और आज हमारे पास मौजूद है हमारे टीचर जो कि हमें ये सारी ट्रेनिंग देते हैं, और इसी के साथ साथ हमारे एक और टीचर हैं, उनसे भी हम आपको मिलवाएंगे। लेकिन फर्स्ट लेट्स मीट सर। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम लोग टोटली जो है ये सारे टॉपिक्स कवर करते हैं, जिसमें से फूड सिक्योरिटी और क्लाइमेट चेंज और एक्सेट्रा, ये सारे टॉपिक्स जो हैं क्लियर और कवर करेंगे हम सब लोग। और इसी के साथ साथ हमारे एक टीचर हमारे पास यहाँ पर मौजूद हैं। तो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप कैसे हैं? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल ठीक ठाक। जी बिल्कुल सर। आप ज़रा हमें इस ट्रेनिंग के हवाले से बताएं, इस ट्रेनिंग में आप हमें क्या सिखाएंगे, इस ट्रेनिंग में क्या बात हुई और आपका मेन मकसद क्या है इस ट्रेनिंग का? जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मेरा नाम फजल गफूर है और मैं एक सोशल सेक्टर ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू डिफरेंट सॉर्ट ऑफ इनिशिएटिव्स हमने स्टार्ट किए हैं। क्लाइमेट चेंज, DRR, फूड सिक्योरिटीज़, ये बेसिकली हमारा जो मेन पर्पस है वो हमारी इन्वायरमेंटल हेल्थ को इम्प्रूव करने की हमारी एक काविश है। हमारी एक हमारे कुछ इनिशिएटिव्स हम इस पे ले रहे हैं, वो सिर्फ इस वजह से कि इन्वायरमेंटल हेल्थ जब तक हम उसको ठीक नहीं करेंगे तो हम पब्लिक हेल्थ को ठीक नहीं कर सकते। तो बेसिकली वी हैव लिंक्ड इन्वायरमेंटल हेल्थ विद द पब्लिक हेल्थ, कि हम क्योर के बजाय जो है प्रिवेंशंस की साइड पे जाएं। हम क्लाइमेट चेंज को देखते हैं तो क्लाइमेट चेंज को सबसे पहले हम इस नुक्ता नज़र से देखते हैं कि जी क्लाइमेट में जो चेंजेस आई है, जो विद द पैसेज ऑफ टाइम जो डिफरेंट सॉर्ट ऑफ हैजर्डस सिचुएशन जो क्रिएट हो रही है इन्वायरमेंट में, वो किस वजह से है, किन किन सोर्सेज की वजह से है, किस तरीके से हम उसको मिटिगेट कर सकते हैं, किस तरीके से हम अपने फ्यूचर के लिए, आने वाले दिनों के लिए हम क्या लाए अमल जो है वो इसमें इख्तियार कर सकते हैं, इंडिविजुअल लेवल पे और ग्रुप लेवल पे। इन वर्कशॉप्स के थ्रू हमने डिस्ट्रिक्ट पेशावर में डिफरेंट वॉक्स ऑफ लाइफ से ताल्लुक़ रखने वाले स्टूडेंट्स को, कम्युनिटी मेंबर्स को, रिलीजियस लीडर्स को, डिफरेंट डाइवर्स फेथ से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों को हमने उसमें इनवाइट किया। उनको हमने डिफरेंट डिबेट्स और डिफरेंट डिस्कशंस, डिफरेंट डायलॉग्स हमने इनिशिएट किए। ये बेसिकली जो ये वाली ट्रेनिंग्स है हमारी, ये पिछले साल जो हमारी फुल फ्लैश ट्रेनिंग हुई थी 2 दिनों की, 3 दिनों की, अब ये उनके रिफ्रेशर्स हो रहे हैं। तो हम पुराने जो हमारे मेंबर्स थे उनको भी हम इनवाइट कर रहे हैं इसमें, और जो नए मेंबर्स हैं उनको भी हम इनवाइट कर रहे हैं, ताकि उनकी साइड से जो इनिशिएटिव्स लिए गए हैं इन ट्रेनिंग प्रोग्राम्स के थ्रू, बाकी जो न्यू मेंबर्स हैं उनको भी पता चले कि हमारी साइड से क्या क्या काविश है। लोग जब ट्रेनिंग लेते हैं तो उसका कितना असर होता है, उन पे कितना असर होता है, उनकी साइड से जो इनिशिएटिव्स होते हैं वो किस तरीके से उन्होंने लिए हैं, या ऑर्गेनाइजेशनल लेवल पे उन्होंने अगर कोई इनिशिएटिव्स लिए, तो वो सारी चीज़ें हम उसमें हमारे पास जो सलूशन होता है वो हमें डायरेक्ट पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पे आ जाता है। फीडबैक लेने में हमें थोड़ी सी आसानी हो जाती है। ओके सर, इसके अलावा आपका हाउ डिड यू एक्सपीरियंस इतने सारे लोगों के सामने बात करते हुए, और दैट इज़ नॉट अ सिंपल टॉपिक, एक बहुत ही सीरियस टॉपिक जिसको अगर हम लोग थोड़ा सा भी गलत तरीके से बोल दे, सो दैट विल बिकम अ बिग प्रॉब्लम फॉर यू, बिकॉज दैट इज़ टोटल एग्जैक्टली बिग थिंग। एग्जैक्टली। सो सर, कैसा लगता है आपको जब आप इतने सारे लोगों के सामने बात करते हैं? जब लोगों के साथ बात करते हैं तो बहुत ही ज़्यादा जो है तकलीफ़ होती है कि लोगों के डिफरेंट गलत बिहेवियर, जो हमारे बैड प्रैक्टिसेस हैं, जो कंटिन्यूसली एनवायरनमेंट को पोल्यूट कर रहे हैं। हम अपने घर के आंगन से जब स्टार्ट लेते हैं तो उस दिन से हमारा कचरा वेस्ट हमारा जनरेट चूँकि हो रहा होता है, डिफरेंट सॉर्ट ऑफ लिक्विड वेस्ट भी उसमें होता है, सॉलिड वेस्ट भी होता है, नालियों का जो सिस्टम है हमारा, जो हमारी सैनिटेशन इंफ्रास्ट्रक्चर्स है, या इसके अलावा जो दूसरी जो हमारे बैड प्रैक्टिसेस है जिसकी वजह से हम अपने एनवायरनमेंट को कंटिन्यूसली पोल्यूट कर रहे हैं। कंटेमिनेशन के टाइम से हम बहुत आगे निकल गए हैं, बहुत ही जो है हम क्लाइमेक्स एनवायरनमेंट को अटेन करने में
جو ہے تقریباً ایک ریسرچ کے ایک اندازے کے مطابق ہے کہ 184 سال لگیں گے کہ دوبارہ سے کلائمیکس انوائرمنٹ آئے، لیکن میرے خیال میں یہ اس سے بھی زیادہ ہے، کیونکہ ہم اس پہ اگر سوچتے ہیں کہ جو ڈیفارسٹیشن ہوتی ہے یا جو دوسرے وہ ہوتے ہیں جو ماؤنٹینس کو جب کاٹا جا رہا ہوتا ہے تو ان کی گروتھ سالوں میں ہوتی ہے، اور ایک دم سے جب ہم اس کو کاٹ لیتے ہیں تو لازمی بات ہے کہ ہر جو ایکو سسٹم ہے ہمارا چین ہے یہ دیکھیں کہ وہ I still remember ایک ایسا ٹری بھی تھا جو کہ بہت پہلے جو ہے لائک بہت پہلے جو ہے اس کے اندر ایک ایسا کٹ سا لگ گیا تھا ود اے ایکس، لیکن پھر اس آدمی نے اسے پوری طرح نہیں کاٹا. آج بھی وہ پوری طرح فل نہیں ہوا ہے، لیکن جہاں پر وہ فل ہوا ہے تھوڑا تھوڑا تو وہ ایسا لگتا ہے کہ کسی نے اس کو اندر کیا ہو، کیونکہ اٹ از اے بٹ ڈیمیج فرام دا آؤٹ سائڈ، اور وہ اسی طرح گرو نہیں کر پا رہا ہے جس طرح وہ کر پا رہا تھا. تو آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ آپ ذرا ہمیں اس کے حوالے سے بتائیں کہ آپ کو لائک واٹ از دا فیلنگ کہ سارے لوگ آپ سے سیکھتے ہیں، سارے لوگ جو ہیں آپ کی باتوں پر عمل کرتے ہیں، اور سارے لوگ آپ کو جو ہے بہت غور سے اور بہت ہی زیادہ I could say attentive طریقے سے سنتے ہیں. How do you feel? فیلنگ تو اس ٹائم بھی میری اچھی ہوتی ہے، کیونکہ جب میں لوگوں کو دیکھتا ہوں، کیونکہ کچھ سالوں سے پہلے جو ہے جب میری اتنی انٹریکشن نہیں ہوئی تھی، اور میں جب یونیورسٹی گوئنگ اسٹوڈنٹ تھا یا کالج لیول پہ تھا، جو میرے سامنے اسٹوڈنٹس آتے ہیں یا جو ہاؤس وائف آتے ہیں، اس ٹائم پہ اگر میں یہ کہوں کہ اس ٹائم پہ میری بھی تقریباً اسی طرح کی بیڈ بیہیویئرس تھے. لیکن ود دا پیسج آف ٹائم جب ڈفرینٹ سارٹ آف ریسرچ اسٹڈیز کا میں پارٹ بنا، ڈفرینٹ لنکیجز جب ڈیولپ ہوئے ان کے ساتھ، جب وہ اسٹڈیز اور جو پروفیشنل لائف تھی، ایسے بہت سی چیزیں ہیں جس کی مدد سے ہم لوگ جو ہے ان سارے ٹاپک سے بچ سکتے ہیں. اپنے کھانے کو، اپنے گند کو جنریٹ کرنے کی جگہ ریسائیکل کریں گے. I still remember there is I guess a singer جو کہ امریکہ میں رہتی ہے، اس کی 40 to 30 ایئرس کا سارا گانا ایک چھوٹے سے جار میں بند ہے. یہ جو ہے یہ ایک ہیومن بینگ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ ان چیزوں کو اس نے وہ ساری چیزیں جو اسے چاہیے تھی، ٹوتھ پیسٹ، وہ ساری چیزیں جو ہیں خود بنا دی. لیکن اگر ہم لوگ اتنا بھی نہیں کر سکتے ہیں تو صرف اتنا کر سکتے ہیں کہ اتنا زیادہ کھانا ہم لوگ بناتے ہیں اور ایک تھالی میں سے لوگ جو ہے اپنے لیے 50 پلیٹوں میں سارے ڈالتے ہیں، اور پھر آخر میں تھوڑا سا بس رہ جاتا ہے، وہ ہم لوگ گراتے ہیں. تو اتنا ہی تو ہم لوگ کر سکتے ہیں کہ تھوڑا بنائیں تاکہ سب بالکل آپ کی بات صحیح ہے. جب لوگ آتے ہیں، جب پارٹیسپینٹس آتے ہیں، جب ان کو ڈفرینٹ سارٹ آف انہی کے بیڈ بیہیویئر جو ہے صبح سے لے کے شام تک جو میرے اپنے والے تھے وہی کو میں ریپیٹ کرتا ہوں، یا اس کے علاوہ جو انٹریکشنز ہماری ہوتی ہے، جو ہماری ایکسپیرینسز ہوتے ہیں کمیونٹیز میں کہ ادھر کیا کیا ایشوز آ رہے ہیں، اس کو جب ہم دیکھتے ہیں اور وہی چیزیں ہم جب ان کے سامنے پورٹرے کرتے ہیں ایک برے انداز میں کہ یہ کس کس طریقے سے کنٹریبیوٹ کر رہی ہے، تو ان کی سائڈ سے جو ہے وہ پھر ان کی اٹینشن جو ہے وہ آسانی سے جو ہے وہ ایک ورک شاپ جو ان کے کنٹینٹس ہوتے ہیں اس کی سائڈ پہ آ جاتے ہیں، وہ چیزوں کو سمجھنا شروع کر دیتے ہیں. بالکل ویری نیکسٹ ڈے ہمیں پھر اس کی فیڈ بیکس وغیرہ آنی شروع ہو جاتے ہیں کہ جتنے بھی لوگ ہیں اس کو اچھے طریقے سے اپنی لائف میں کچھ ایڈاپٹیشن کے ذریعے اپنے بیڈ بیہیویئرس کو گڈ بیہیویئرس میں کنورٹ کر لیں. جی بالکل، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں اتنا ٹائم دیا. آئی ایم سو مچ تھینک فل کہ آپ نے اپنے اتنے زیادہ امپورٹنٹ ٹائم میں سے ہمارے لیے ٹائم نکالا اور ہمیں ٹائم دیا. آئی ایم سو مچ تھینک فل. Thank you so much for giving us time. Thank you for invitation. Thank you. So friends, this was a small interview. اسی طرح ہم لوگ ایک اور ٹیچر سے بھی انٹرویو لیں گے، لیکن اب تھوڑے سے